बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं काशिफ मलिक और आप देख रहे हैं एनके न्यूज़ यूएसए। और जनाब एक नए मौजू के साथ और नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। आज पाकिस्तान और ख़ास तौर पे मैं अगर इस्लामाबाद की बात करूं तो एक बहुत बड़ा इशू सामने आया है। आपके बिल्कुल इल्म में है कि कुछ अर्सा पहले कुछ दिन पहले इस्लामाबाद में बरी इमाम के करीब कुछ कच्ची बस्तियाँ थी, वहाँ पे गवर्नमेंट ने ऑपरेशन किया। सीडीए की ज़मीन थी और वहाँ पे गैर कानूनी तौर पे जो लोग रह रहे थे उनके घरों को मिसमार किया गया और उन सबको बेघर कर दिया गया। वो एक पूरी कहानी है कि मतलब उनको मुख्तलिफ़ औक़ात में नोटिस दिए गए, उनको तंबीह की गई, लेकिन ये है कि लोग वहाँ से नहीं गए और बिलाखिर ऑपरेशन करके उनको वहाँ से हटा दिया गया और वो ज़मीन जो है वो वागज़ार करवा ली गई। ये बात तो ठीक है, कानूनी पोजीशन भी सामने आती है कि गवर्नमेंट की जगह पे अगर कोई भी काबिज़ हो जाए तो उसे किसी न किसी वक़्त ये सारा कुछ छोड़ना पड़ता है। अब उसी के बाद एक मसला और होता है सिटी ट्विन टावर का, वो आपके इल्म में वो भी है कि वो वहाँ पे फ्लैट्स हैं जी, 250 के लगभग फ्लैट्स हैं और वो फ्लैट्स जो हैं वो जो लोग उनके मालिकान हैं उसमें जनाब सीनियर ब्यूरोक्रेट्स हैं, पॉलिटिशियंस हैं, जजेस हैं, जर्नल्स हैं रिटायर्ड, इन सब के वहाँ पे फ्लैट्स हैं और वो सिलसिला मतलब उन्होंने वहाँ पे बुक कराए और वो वहाँ पे रह रहे थे। अब उसकी जो हिस्ट्री सामने आई है वो ये है कि वो प्लाट जो है जिस कंपनी ने हासिल किया था, उन्होंने एक 7 स्टार होटल के लिए हासिल किया था कि वहाँ पे होटल तामीर करना है। अब जो होटल के लिए ज़मीन सीडीए देता है या जो कमर्शियल फ्लैट्स के लिए देता है उसके रेट्स अलग होते हैं। यानी होटल वाली ज़मीन जो है वो थोड़ी सस्ती होती है और ये महंगी होती है। बहरहाल उन्होंने ज़मीन हासिल की। ज़मीन हासिल करने के बाद जनाब उन्होंने जितनी भी वहाँ पे सामान था वो होटल के नाम पे इम्पोर्ट किया और जनाब इम्पोर्ट करने में उसमें ड्यूटीज़ जो हैं वो जो रूल्स हैं हमारे कस्टम के उसमें भी रिलैक्स उन्होंने जितने भी रिलैक्स में उन्होंने हो सकते थे उनको रिलैक्स किया गया। यानी वो सस्ती चीज़ें जो हैं वो ड्यूटी के बगैर या कम ड्यूटी अदा करके उन्होंने मंगाई और वो जनाब वहाँ पे उन्होंने ये टावर तामीर करने शुरू कर दिए। फ्लैट्स बनने शुरू हो गए, फ्लैट्स बन गए, लोगों ने बुक किए, लोगों ने ले लिए। ये कुछ जंगल में नहीं हो रहा था, ये पाकिस्तान के कैपिटल में सारा कुछ हो रहा था और कैपिटल का वो इदारा जिसको हम सीडीए कहते हैं और जनाब वो सीडीए के लोग वहीं पे मौजूद थे। उनके सामने ये सब कुछ हो रहा था, लेकिन उनको उस वक्त तौफीक नहीं हुई कि इसकी तामीर को रोकते और जनाब उन्हें बताते कि भाई आपने तो होटल के लिए लिया था और ये आप फ्लैट्स क्यों यहाँ पे तामीर कर रहे हैं। बहरहाल ये होता रहा। फिर जिन लोगों ने वो अलाट करवाए उनके में भी यकीनन ये बात होगी नहीं थी, तो उनको पता करना चाहिए था कि हम जहाँ पे अपने करोड़ों रुपए इन्वेस्ट कर रहे हैं ये लीगल बिल्डिंग है या नहीं। बहरहाल उसमें जब केस गया कोर्ट में गया, आप साकिब निसार साहब की दौर की बात है कि उनके कोर्ट में गया और उनके अपने इंटरेस्ट होते थे, वो आपको पता है, मैं उस पर बात नहीं करना चाह रहा। पाकिस्तान की तारीख में जस्टिस मुनीर के बाद कुछ और जजेस भी हैं भुट्टो की फांसी में जो शामिल थे, लेकिन उसके बाद साकिब निसार का जो दौर है वो पाकिस्तान की तारीख का स्याह तरीन दौर है। उस शख्स ने अपने जो इख्तियारात थे उसे बेहद तजावज़ किया। बहरहाल वो एक अलग मौजू है, लेकिन साकिब निसार ने जनाब उस कंपनी को कहा कि आपको 17 अरब रुपए जमा करवा दें और इसको मतलब ये हम गिराते नहीं हैं, और वो पैसे भी उन्होंने जमा नहीं करवाए, वो के इंस्टॉलमेंट्स में जमा होने थे। जब सीडीए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गई और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा जी कि आप इसको डिमोलिश कर दें और लोगों को वहाँ से बेदखल कर दें, नोटिस दिए गए लोगों को बेदखल करने के, वो लोग कुछ चले गए हैं कुछ जा रहे हैं। ये जब इशू सामने आया और जब इशू बना कि वो लोग ज़ाहिर है वो सारे बाअसर लोग थे, प्राइम मिनिस्टर तक ये बात गई तो प्राइम मिनिस्टर ने फौरी तौर पे एक कमेटी बना दी और जनाब उस पर कार्रवाई से रोक दिया सीडीए को। अब आपको पता है, मुझे पता है कि जिन मामलात में कमेटियां बन जाएं वो मामलात जो है वो फिर दहाइयों पे चले जाते हैं, वो कभी सॉल्व नहीं होते। और कमेटी बनानी थी तो आप वहाँ पे भी बनाते। बरी इमाम के पास जो कुछ हुआ था वहाँ पे गरीब लोग रह रहे थे, यहाँ पे उमरा रह रहे थे, और आपका यही फ़र्क है और इसी वजह से लोग आप लोगों से नफरत करते हैं, क्योंकि पाकिस्तान में एक अरसे से एक अशराफिया की हुकूमत रही है। वो लोग हैं या वो सनतकार हैं या वो जागीरदार हैं और वो एक जनाब उनका ऊपर एका होता है, सबका एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं, और जब भी उनके मफादात के खिलाफ कोई बात होती है वो सब एक हो जाते हैं, और जब आम लोगों की गरीब लोगों की बात होती है तो वहाँ पे एक्शन भी हो जाता है। ये सिर्फ इस्लामाबाद का मसला नहीं है, ये पूरे पाकिस्तान का मसला है। आप लोगों ने ज़मीनें जो लोगों को लीज़ पे दी जाती हैं, चाहे उनका ताल्लुक किसी भी इदारे से हो, जब वो लीज़ पे ज़मीन लेते हैं और जो उसका रूल है, जो कानून है, 99 ईयर्स के लिए होती है, कोई 66 ईयर्स के लिए होती है, 33 ईयर्स के लिए होती है। अब एक बंदे को अगर ज़मीन अलाट हुई है तो जनाब उसने फ़र्ज़ करें 100 कनाल ज़मीन उसने अलाट करवा ली है,
تو قبضہ وہ 150 پہ کر لیتا ہے، وہ باثر ہے، اور اس کی نسلوں کو کوئی نہیں پوچھتا. اور پھر لیز پہ، لیز کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے کرائے پہ لی ہے نا زمین، اب اس کو آگے آپ فروخت نہیں کر سکتے. تو جناب یہاں پہ فروخت بھی ہوتی ہیں. یہ جو قوانین ہیں یہ سب اشرافیہ نے اپنے لیے بنائے ہوئے ہیں، اور جہاں پہ ان کو ضرورت ہوتی ہے ترمیم بھی کر لیتے ہیں. بہت ساری مثالیں ہیں، کو کیا کیا مثال دوں. یہ جو ہمارے سرکاری ملازمین ہیں یہ پیٹتے رہتے ہیں کہ جی ہمارے اخراجات پورے نہیں ہوتے، تو ان کے لیے سال کے بعد بجٹ آتا ہے، کبھی 10% تو کبھی 5% اور کبھی 15% انکریز ہوتا ہے، اور مہنگائی جو ہے 20% سے زیادہ ہو جاتی ہے. لیکن جب ہماری اشرافیہ کو ضرورت پڑتی ہے تو اسمبلیوں میں ایک دن میں بیٹھ کے جناب اپنی جو سیلریز ہیں وہ 200 گنا یا 300 گنا بڑھا لیتے ہیں، کہ پوچھنے والا ان کو کوئی بھی نہیں ہے. اور ہمیں ان لوگوں نے تقسیم کیا ہوا ہے، کہیں پہ مذہب پہ تقسیم کیا ہوا ہے، کہیں پہ زبانوں پہ تقسیم کیا ہوا ہے، کہیں پہ جناب علاقوں پہ تقسیم کیا ہوا ہے، اور اسی تقسیم کی وجہ سے ہم لوگوں میں اتفاق نہیں ہوتا. بہرحال میں اصل موضوع کی طرف آتا ہوں کہ بھائی اگر آپ نے ایکشن لینا ہے، میں پرائم منسٹر صاحب کو مخاطب کر کے کہتا ہوں کہ اگر آپ نے ایکشن لینا ہے تو سب کے خلاف لیں، غیر قانونی بلڈنگ. اور یہی نہیں کہ جن لوگوں سے آپ نے خالی کروائے ہیں ان کو جو بلڈر تھا اس سے پیسے لے کے دیں، اور سی ڈی اے میں جو لوگ تھے جنہوں نے اس بلڈنگ کی طرف دیکھا نہیں اور جن کے دور میں یہ بلڈنگ بنتی گئی، اب ذرا ان کے اثاثے بھی تو چیک کریں نا کہ ان کے اثاثے کتنے. ایک سرکاری ملازم ہے، اگر اس کے پاس اربوں روپے کے اثاثے بن گئے ہیں اس کی سروس کے دوران، تو اس کا مطلب ہے کہ اس نے کرپشن کی ہے. اور ان لوگوں کے خلاف جب ایکشن نہیں لیں گے تو جتنے باقی آنے والے لوگ ہوتے ہیں وہ بھی کہتے ہیں جی ہم سے پہلے لوگ اتنی کرپشن کر کے چلے گئے ہیں، انہیں کسی نے پوچھا، ہمیں بھی کوئی نہیں پوچھے گا. تو جناب میں گزارش یہی کرتا ہوں کہ جتنے بھی سرکاری ملازمین اور اس طرح کے اداروں میں ان پہ آپ نظر بھی رکھیں، ان کے ایسٹس چیک کریں، ان کی فیملی کے ایسٹس چیک کریں، تو آپ کو ساری کرپشن سامنے نظر آ جائے گی. بہرحال یہ ہے کہ اس ٹاور کے بارے میں جو کمیٹی بنی ہے، ہم امید کرتے ہیں کہ کمیٹی جلدی فیصلہ کرے گی. ہم یہ نہیں کہتے کہ ٹاور کو ڈیمالش کر دیا جائے، اس میں یہ ہے کہ جو طریقہ کار ہے اس میں وہ قیمت وہ والی ادا کریں، اور باقی جو جرمانہ ہے یا باقی چیزیں یکمشت اگر وہ ادا کرتے ہیں تو بلڈنگ قائم رہے. نہیں ادا کرتے تو اس بلڈنگ کو بیچ دیا جائے، بیچ کے لوگوں کے جو پیسے ہیں وہ دیے جائیں. اور جو لوگ وہاں پہ تھے، بری امام کے قریب تھے یا کسی اور جگہ پہ قریب لوگ جو ہیں وہ وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ کہ وہ غلط بیٹھے ہوئے ہیں. بہت ساری کچی بستیاں ہیں اسلام آباد میں، ان لوگوں کو کچھ اس طرح آپ طریقہ کریں کہ ان کے لیے کچھ اسلام آباد کے قریب ہی کچھ ایسی زمینیں حاصل کریں جہاں پہ آپ 3 مرلہ 4 مرلہ 5 مرلہ کے گھر بنائیں، اور ان لوگوں کو وہاں پہ آپ شفٹ کریں. کیونکہ جہاں بھی کیپٹل ہوتا ہے، جہاں بھی شہر ہوتا ہے، جہاں بھی پوش علاقے ہوتے ہیں یا پوش آبادیاں ہوتی ہیں، ساتھ ایک آدھ کچی بستی کی ضرور پڑتی ہے کہ آپ لوگوں کو ملازم بھی تو چاہیے ہوتے ہیں اپنے گھروں کے لیے. تو جناب ان لوگوں کے ساتھ بھی انصاف ہونا چاہیے جن کی ذاتی زمین تھی اور آباء و اجداد سے صدیوں سے ان کی زمین تھی. ان کو جو ان کے ساتھ اگر زیادتی ہوئی ہے تو اس کا زیادتی کا ازالہ ہو، لیکن یہ کہ قانون انصاف سب کے لیے برابر ہو. جب انصاف سب کے لیے برابر ہوگا تو ہمارے معاشرے میں بہت ساری جو چیزیں ہیں وہ ختم ہو جائیں گی. اور اس سلسلے میں گزارش کرتا ہوں، سپریم کورٹ بھی ظاہرہ ہے، سپریم کورٹ ایک ایکشن لے اور اس پہ جلد از جلد کوئی فیصلہ کرے، اور جن لوگوں کے خلاف جو بنتا ہے، جو قانونی طور پہ جو جواز بنتا ہے یا ان کے خلاف ایکشن بنتا ہے، ان کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے. اور پورے ملک میں کہیں بھی، پاکستان کا کوئی بھی شہر ہو، وہاں پہ انصاف ہونا چاہیے. اور انصاف کے بغیر جب آپ انصاف نہیں کریں گے تو اس طرح کے مسائل ضرور پیدا ہوں گے. بہرحال اگر آپ کو میری بات اچھا لگے تو دیگر دوستوں کے ساتھ بھی اس کو شیئر کریں، اور جناب ہمارا چینل دیکھتے رہیں، چینل کو سبسکرائب کریں. انشاءاللہ کسی نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گا. اجازت دیجیے، فی امان اللہ.